बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कामरान अमजद खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पिछले कुछ बरसों में बैनुल-अक़वामी सतह पर पे दर पे ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए हैं जिनसे ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई है कि मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात कभी भी एक जैसे नहीं रहते। ये ताल्लुकात बिल्कुल खालिस्तन मफादात पर मबनी होते हैं और हर मुल्क अपने मफादात के मुताबिक अपनी पॉलिसियाँ तरतीब देता है। जिस मुल्क का मुफाद जिस चीज से जुड़ा होता है, जिस मुल्क से जुड़ा होता है, वो उसके साथ अपनी पॉलिसी, अपनी खारजा पॉलिसी को जोड़ लेता है। इसकी हालिया मिसाल बाज़ अरब ममालिक का इसराइल को तस्लीम करना है, जिसमें सरफहरिस्त यूएई है। यूएई का इसराइल को तस्लीम करना पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ा दचका है। उसकी बड़ी वजह यह है कि यही अरब ममालिक हैं जो हमेशा से इसराइल को पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए सबसे बड़ा खतरा करार देते रहे हैं। और हम पाकिस्तानी जो एक जज्बाती कौम हैं, वो अरब ममालिक के साथ मिलकर इसे एक पूरी उम्मत मुस्लिमा की लड़ाई समझते हुए इनके साथ शाना बिशाना इस लड़ाई को लड़ते रहे हैं। आज यही अरब ममालिक इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं और इसके साथ ताल्लुकात की बहाली को अपने लिए बहुत बड़ा फायदा करार दे रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तान ने ये वाज़ेह कर दिया है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में ये बात वाज़ेह कर दी है कि पाकिस्तान ने ना कभी इसराइल को तस्लीम किया है और ना कभी इसको तस्लीम करेगा। उसकी वजह भी उन्होंने बयान करते हुए फरमाया है कि इसराइल और फ़लस्तीन का मामला बिल्कुल उसी तरह से है जैसे कश्मीर पर इंडिया का गासबाना कब्जा है। अगर हम इसराइल को तस्लीम कर लेते हैं तो उसका मतलब यही होगा कि हमने जैसे कश्मीर पर इंडिया का गासबाना कब्जा भी कबूल कर लिया है, और ऐसा पाकिस्तान कभी नहीं कर सकता। पाकिस्तान ने यह वाज़ेह कर दिया है कि अरब ममालिक तस्लीम करते हैं तो करें, लेकिन हम इसराइल को उस वक्त तक कभी तस्लीम नहीं करेंगे जब तक फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान मामला सॉल्व नहीं हो जाते। हर पाकिस्तानी इसराइल से नफरत करता है, और ये नफरत आज से नहीं है, कई नस्लों से है। पुराने लोगों से पूछे तो उन्हें याद है कि 23 मार्च 1940 को जब लाहौर में करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी तो उसके साथ ही एक और करारदाद भी मंजूर की गई थी, और वो करारदाद थी फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इज़हार यकजहती की करारदाद। और उसी वक्त से हमने ये अहद किया था कि हम फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ खड़े होंगे और इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि पाकिस्तान कभी इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। हम लड़ जाएंगे, मर जाएंगे, लेकिन इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म ने जो कुछ कहा वो हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है। हम इसराइल को कभी तस्लीम नहीं कर सकते जब तक फ़लस्तीनों को उनका हक नहीं मिलता, उनको एक जस्ट सेटलमेंट नहीं होती। जो टू नेशन थियोरी थी पैलेस्टीनियन की कि उनको पूरा एक उनकी स्टेट मिले जो कि पैलेस्टीनियन फैसला करें, ठीक है। जब तक वो नहीं होता, अगर हम वो तस्लीम कर लेते हैं तो हमें फिर कश्मीर का भी, हमें एग्जैक्टली सिचुएशन कश्मीर का है तो हमें वो भी गिव अप करना जाना चाहिए। तो इसलिए पाकिस्तान नहीं तस्लीम कर सकता इजराइल को। किया बहरहाल एक बड़ी खुशखबरी और एक बड़ा ब्रेक थ्रू ये है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की आर्मी चीफ ने बिल आखिर एक बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए सऊदी अरब को मजबूर कर दिया है कि वो फिलहाल इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। सऊदी अरब की वजारत खारजा ने बाकायदा तौर पर यह बयान जारी कर दिया है कि सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम नहीं कर रहा, सऊदी अरब इसराइल को हरगिज तस्लीम नहीं करेगा। ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू है। सब जानते हैं कि यूएई और दीगर अरब ममालिक ने सऊदी अरब के कहने पर ईरान और तुर्की के इलाके में बढ़ते हुए असर रसूख को कम करने के लिए इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल किए थे, ताकि अरब ममालिक जो इस वक्त जरा मुसीबत में नजर आ रहे हैं उनका असर रसूख दोबारा से बहाल किया जाए, उनको दरपेश खतरात को कम किया जा सके। नाज़रीन इकराम, आपको याद होगा पिछली वीडियो में मैंने आपसे पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात को बयान करते हुए ये कहा था कि पाकिस्तान ने अब अपनी खारजा पॉलिसी को एक दुरुस्त सिमत में मुतय्यन कर लिया है और अपने तमाम तर मफादात चाइना से जोड़ लिए हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने मेरी इस बात की तस्दीक करते हुए अपने पिछले इंटरव्यू में कुछ। नाज़रीन किराम, अब कुछ बात मुल्की सियासत की करते हैं। गुज़िश्ता दिनों मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज की नैब लाहौर ऑफिस में पेशी थी और इस पेशी का बहुत चर्चा रहा। इस धुआंधार पेशी की गूंज जो है वो असेंबली में और सेनेट में भी सुनी गई और इस हवाले से काफी तबसरे भी होते रहे। बहरहाल मरीम नवाज ने इस मौके पर अपनी चुप का रोजा तोड़ते हुए कुछ बयानात भी दिए हैं।
انہوں نے کہا ہے کہ میری اور میرے والد کی خاموشی بڑی زوردار آواز میں گونج رہی ہے اور اس کی گونج حکومتی ایوانوں کو لرزا رہی ہے۔ مریم نواز نے تو اپنے طور پہ ایک اچھا خاصا ہنگامہ برپا کر دیا، لیکن دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مسلم لیگ نون ہے اس پہ دو دھڑے بن چکے ہیں۔ ایک دھڑا جو ہے وہ میاں نواز شریف کے ساتھ ہے اور دوسرا دھڑا میاں شہباز شریف کے ساتھ ہے۔ میاں شہباز شریف جب لندن سے پاکستان واپس آئے تو انہوں نے کچھ دن کے بعد یہ بیان دیا تھا کہ مجھے کچھ خاص قوتوں نے پاکستان بلایا تھا اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ کچھ ہفتوں میں اس حکومت کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ کچھ ایسے ہی خیالات کا اظہار پچھلے دنوں مولانا فضل الرحمان نے بھی کیا ہے۔ مولانا کا کہنا ہے کہ جو قوتیں اس حکومت کو لے کر آئی تھیں ان قوتوں نے ہمیں کہا تھا کہ ستمبر میں اس حکومت کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سی قوتیں ہیں جنہوں نے میاں شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اس حکومت کا سپٹمبر میں یا اس سے پہلے خاتمہ کر دیا جائے گا۔ وہ کون سی قوتیں ہیں جو شہباز شریف کو لندن سے پاکستان لے کر آئیں اور انہوں نے کیا گارنٹیز دی تھیں؟ میاں شہباز شریف نے اپنے بھائی میاں نواز شریف اور مریم نواز کو کیوں چپ کرا رکھا ہے؟ وہ کیوں ایکٹیو اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کر رہے؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جو مسلم لیگ نون کے مستقبل کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان بن گئے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست اس وقت اپنے سپورٹرز کو انتہائی مایوس کر رہی ہے اور شاید یہ بات میاں نواز شریف نے لندن میں محسوس کر لی ہے۔ اور اس کی یہی وجہ ہے کہ انہوں نے گزشتہ دنوں ایک بیان دیا ہے کہ وہ اب پاکستان کی ملکی سیاست میں ایکٹیو نظر آئیں گے۔ اندر کی بات یہ ہے کہ جس دن FATF کے حوالے سے حکومت نے بل قومی اسمبلی سے ایوان سے منظور کروانا تھا، اس سے ایک روز پہلے مولانا فضل الرحمان نے میاں نواز شریف کو ٹیلی فون کیا اور ان سے کہا کہ مسلم لیگ نون ہم سے بالا حکومت کے ساتھ ڈیل کر رہی ہے اور آپ کی پوزیشن کیا ہے۔ اس حوالے سے میاں نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو پورا یقین دلایا کہ ہم جو بھی اسمبلی میں کریں گے وہ آپ کے مشورے سے کیا جائے گا۔ چنانچہ میاں نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو کہا کہ آپ تھوڑا انتظار کیجئے، میں ابھی آپ سے دوبارہ بات کرتا ہوں۔ میاں نواز شریف نے اس وقت مسلم لیگ نون لاہور آفس میں یہاں پہ اپنے رہنماؤں کو فون کیا اور یہاں کے لوگوں کو ہدایت کی کہ تمام معاملات مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل کر طے کیے جائیں۔ میاں نواز شریف نے اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کو دوبارہ فون کیا اور ان کو گارنٹی دی کہ آپ صبح دیکھیں گے کہ ہمارے تمام لوگ آپ کے ساتھ مل کر حکمت عملی کے ساتھ چلیں گے۔ اب صبح مولانا فضل الرحمان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو تلاش کرتے رہے اور ان کے ساتھ مل کر میاں نواز شریف کی ہدایت کی روشنی میں چلنے کا کہنا چاہتے تھے، لیکن ہوا یہ کہ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے مولانا کو کوئی لفٹ نہیں کروائی۔ ان کو واضح طور پہ میاں شہباز شریف کی طرف سے کچھ اور ہدایات تھیں۔ وہ بل آسانی سے پاس ہو گیا اور اب مولانا فضل الرحمان دوبارہ سے یہ گلہ کرتے نظر آتے ہیں کہ اپوزیشن رہنماؤں میں کوئی اتحاد نہیں ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ ایکٹیو رول ادا نہیں کر رہی، اسی لیے حکومت کو اپنی منمانیاں کرنے کا کھل کر موقع مل رہا ہے۔ بہرحال مریم نواز اور میاں نواز شریف کے دوبارہ چند بیانات سامنے آئے ہیں اور انہوں نے اس بات کا بھی اظہار کیا ہے کہ دونوں باپ بیٹی دوبارہ سے ملک کی سیاست میں ایکٹیو ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ آیا اپنی اس بات پر کتنا عمل کرتے ہیں۔ بازی کی طرح سے دوبارہ خاموش ہو جاتے ہیں اور یہ صرف پیشی کے موقع پر ہی تھا جو کچھ تھا، یا بعد میں بھی وہ اس پر باقی عمل کرتے ہیں۔ ملکی اپوزیشن جو ہے وہ دوبارہ سے ایکٹیو نظر آئے گی یا نہیں آئے گی، اس کا دار و مدار آنے والے دنوں پر ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔